डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब से हम ये पूछते हैं कि डॉक्टर साहब ये फरमाएं कि अब ये हमें एक स्टैंड बाई प्रोग्राम मिल गया, क्या इसके बाद हमें अगला प्रोग्राम लेना होगा और इस प्रोग्राम के क्या फ़वाइद हैं, मईशत किस तरह हम संभाल सकते हैं, या फिर एक $3 अरब का हम कर्ज़ा अपने ऊपर चढ़ा के फिर कशकोल लेके कहीं ना कहीं खड़े होंगे? बेहद शुक्रिया। आपके इब्तिदाई कलमात में बड़ी अहम बातें हो चुकी हैं। मैं सिर्फ ये इजाफा करूंगा कि ये 24 प्रोग्राम हम IMF के कर चुके हैं, 24 प्रोग्राम, और 1993 से अब तक जो हमारे शहबाज शरीफ साहब हैं, निगरानों को छोड़ दें तो 12वें वज़ीर आज़म हैं और 12 प्रोग्राम कर चुके हैं। अब हम 13वां कर रहे हैं और ये अफसोस से पड़ रहा है, मगर 100% यकीनी है, 100% या उससे भी ज़्यादा, कि 2024 में हम लंबी मुद्दत का बड़ी रकम के कर्जे के लिए IMF के पास जाएंगे। इसमें हमें अपने आप को ज़हनी तौर पर तैयार करना चाहिए, ये हकीकत माना है। लेकिन ये आज अज़्म कर लें, जो आप गुड गवर्नेंस की बात की और मैं स्ट्रक्चरल इस्लाहात की करूं, अगर कौम और हुकूमत और इदारे ये अज़्म कर लें कि 2024 में जो ये 25वां प्रोग्राम होगा, ये पाकिस्तान का आखिरी प्रोग्राम है, होना चाहिए, तो ये एक हकीकत पसंदाना बात होगी। लेकिन फ़िलहाल ये इम्कान नज़र नहीं आ रहा कि ये अज़्म किया जाएगा, ये इस्लाहात की जाएंगी, नंबर 1। लेकिन 2024 में जाना 100% यकीनी है, नंबर 1। लेकिन एक अहम नुक्ता ये है कि 1993 से अब तक 12वें वज़ीर आज़म हैं, 12 दफ़े जा चुके हैं, तो ये तो हम तस्लीम कर रहे हैं कि ये 12 के 12 प्रोग्राम नाकाम थे, बार बार जा क्यों रहे हैं। तो ये पता, अब ये जो 13वां प्रोग्राम है, इसमें कौन सी ऐसी नई चीज़ है जो पिछले 12 में नहीं थी, जिसकी वजह से हम ये कहें कि ये इससे मईशत में बेहतरी आएगी। जो चीज़ हमें तस्लीम करनी है, जो इब्तिदाई गुफ्तगू में भी बात आई है, बिल्कुल सही आई है। मईशत में जो बहरान था वो फ़िलहाल ख़त्म हो गया है। फ़िलहाल मईशत में आर्जी तौर पर इस्तेहकाम आ गया है, या मैं आर्जी तौर पर इस्तेमाल करूँ। हमारा जो डिफ़ॉल्ट का ख़तरा है, ये लंबी मुद्दत के लिए टल गया है, लंबी मुद्दत के लिए। लेकिन इस टलने के साथ, इसलिए कि आप 2024 में नए प्रोग्राम में जा रहे हैं, लेकिन इसके साथ ये 3 अच्छी बातें हैं। चौथी बात यह है कि मईशत को चैलेंजेस और सलामती के ख़तरात, ये डिफ़ॉल्ट के टलने के साथ वो बढ़ेंगे। अच्छा, क्योंकि हम ये 4 नुकात को हम बिल्कुल जहन में रखें तो पूरी चीज़ वाज़ेह हो जाएगी। मैं ये बात इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि अगर आप ये देखें कि हमने सितंबर 2022 से अब तक हमने उनकी दर्ज पर शराइत मान ली, जिसमें हमारी मईशत तबाह हुई। $1 अरब हम भी नहीं मिला, ₹1 भी नहीं मिला हमें। तो अब ये जो पहली किस्त मिलेगी, ये एक्चुअली वो जो हम पेश की शराइत पूरी कर चुके थे, जो हमें जून से पहले मिलनी चाहिए थी, वो $1.1 अरब तो अभी हमें मिल जाएगा मेरे ख्याल है मिड जुलाई तक। बाकी $2 अरब और मिलेंगे। लेकिन आपको दोस्त ममालिक से $3 अरब मिलने वाले हैं। इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक जद्दा शायद हमें कुछ पैसे दे दे जेनेवा कॉन्फ्रेंस के बाद में, और हम इंटरनेशनल बॉन्ड्स भी अब जो कर सकेंगे। यानी बड़े पैमाने पर पाकिस्तान को कर्जे रकूम मिलेंगी, रोल ओवर्स होंगे, जिससे कर्जों का बोझ बढ़ेगा। लेकिन रिजर्व्स में मैं समझता हूँ जब ये हुकूमत होगी तो शायद $5 अरब जो है वो हमारे। डॉक्टर साहब सवाल ये है, आपने भी एक तारीखी जो हवाला है वो दिया, इरशाद साहब ने भी तारीखी बात की। अब जो कारोबारी लोग हैं वो ये सवाल करते हैं, या उमूमी तौर पे माशी तज्ज़ियाकार भी ये बात करते हैं कि 22% शरह सूद है, कर्ज़ तो हमें मिल जाएगा, एक रिवायती तरीका है, पहले भी मिलता था, और वो सिलसिला मज़ीद बोझ ही बनेगा। एक्टिविटी रन करनी है, उसके लिए IMF की ये शराइत होते हुए आप समझते हैं कि कारोबार के लिए माहौल साजगार बन जाएगा इस शरह सूद के साथ, इस एक्सचेंज रेट के साथ? और अगर हम माहौल साजगार बनाने के लिए इन शराइत से रूगर्दानी करते हैं तो उनका नतीजा क्या हो सकता है? ये बड़े अहम नुक्ता है। पहले मैं आपकी खिदमत में एक फिगर देना चाहता हूँ, लेकिन उससे पहले ये बताऊँ कि आप ये देखिए कि 1979 में सोवियत इन्वेजन हुआ, बेतहाशा में इमदाद मिली। उसके बाद 2009-11 हुआ, बेतहाशा इमदाद मिली। तो ये जो 1979 से अब तक 2016 तक हम गुड बुक्स में रहे, क्योंकि हमारी ज़रूरत थी। मगर मैं एक स्टेटमेंट देना चाहता हूँ, बेतहाशा इमदाद मिलने के बावजूद 1980 से 2016 तक हमारा जो औसत ग्रोथ रेट था भारत, बांग्लादेश और श्रीलंका से कम था।
ہمارے بھائی صنعت کار جو یہ بات کر رہے ہیں، میں ان سے خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ سب کچھ سمجھتے ہیں، ذرا آپ اس سوال پہ غور کریں کہ یہ اس 33 برسوں میں تمام بے تحاشا امداد، قرضے ملنے کے باوجود، اثاثے بھی بیچے آپ نے، قرضے معاف بھی ہوئے، تو ہماری گروتھ ریٹ 4.75 سری لنکا، بنگلہ دیش، بھارت سے کم کیوں تھی؟ اس کا مطلب یہ کہ 22% کی جو بات کر رہے ہیں یہ بالکل صحیح ہے، لیکن یہ 22% ہے کیوں؟ اس میں کون کون ذمہ دار ہیں؟ کہ تاجر، صنعت کار، ٹیکس چوری کرنے والے، اسمگلنگ کرنے والے، ہنڈے حوالے کا کاروبار کرنے والے، اسٹیٹ بینک، FBR، ہمارے دوسرے ادارے، وہ سب اس میں شامل نہیں ہیں؟ یقیناً شامل ہیں۔ بات یہ تھی کہ یہ پہلے آپ تسلیم کر لیں، اور سب آپ لوگ سب سمجھتے ہیں کہ معیشت کی ترقی کے لیے بنیادی چیز ٹیکس اور GDP کا تناسب آپ کا بڑھے، لیکن وہ منصفانہ ٹیکسوں کا نظام، یعنی آمدنی پر آپ ٹیکس، ہم انڈائریکٹ ٹیکسز لیتے ہیں، تو آپ یہ دیکھیے کہ 1995 میں 14.4% ٹیکس GDP تھا، آج وہ جو ہے 10% پہ آ گیا، تو 4,000 ارب روپے سال تو آپ کم لے رہے ہیں 95-96 کے حساب سے۔ جون 2022 کے بجٹ پہ چلے جائیں، اس میں یہ کہا گیا کہ 3,000 ارب روپیہ سالانہ ٹیکس کی چوری ہو رہی ہے، حکومت کہہ رہی ہے، اور ہم اس کو وسیع کر کے عوام کو فائدہ پہنچائیں گے۔ اب نئی فگر حکومت نے دے دی 3,970 ارب روپیہ۔ تو جناب، جب آپ ٹیکس نہیں دیں گے، جب آپ ٹیکس کی چوری کریں گے اور سارا پیسہ جو ہے وہ قرضوں کی سود میں چلا جائے گا، بجٹ خسارہ ہوگا، ترقیاتی اخراجات میں کٹوتی ہوگی، تو مہنگائی تو بڑھے گی، اور گروتھ ریٹ بھی آپ کا سلو ہوگا، قرضے بھی بڑھیں گے، ڈیٹ سروسنگ بھی بڑھے گی۔ تو جب مہنگائی بڑھے گی تو آپ اگر 38% مہنگائی ہے تو آپ کیسے توقع کرتے ہیں کہ ڈسکاؤنٹ ریٹ 15% آ جائے گا؟ IMF اور نو IMF، یہ بھی تو آپ دیکھیے کہ 38% مہنگائی میں 22% کا مطلب ہے 16% منفی، ایسے تو نہیں معیشت چل سکتی۔ اس کا مطلب یہ ہے وہ اسٹرکچرل اصلاحات اور گڈ گورننس، یہ دو چیزیں کیونکہ ہم نہیں کر رہے، اور اسٹرکچرل اصلاحات نہ کرنے کی بنیادی وجہ سیاسی فائدے اور تاجر، صنعت کار ادارے، FBR، اسٹیٹ بینک، وہ سب مل کے اس میں ان کا کردار ہے، وہ اشرافیہ کی معیشت ہے جس کی وجہ سے یہ کھیل ہو رہا ہے۔ تو اگر آپ اپنی ذمہ داریاں پوری کریں گے، حکومت ذمہ داری پوری کرے گی، معاشی اشاریے ٹھیک ہوں گے تو ڈسکاؤنٹ ریٹ نیچے آئے گا۔ تو لیکن جب آپ یہ جناب علی جی ڈاکٹر صاحب، ایک تو ہم نے امپورٹ پر جو پابندی لگائی ہوئی تھی وہ ہٹا دی، اس کی وجہ سے آپ کا خیال ہے کہ چونکہ IMF سے معاہدہ ہو گیا تو اب ہمارے ڈالر پر کوئی ریزرو پر کوئی دباؤ نہیں آئے گا، ایک بات۔ دوسرا، ہم نے یہ شرط مان لی کہ فری فال ہوگا ڈالر کا، دو ریٹ نہیں ہوں گے، مارکیٹ فورسز طے کرے گی جو بھی ریٹ ہوگا، تو اس کی وجہ سے معیشت کو کیا فائدہ ہوگا اور ہمارے ریزرو پر کیا دباؤ آئے گا یا ہمارے ریزرو بڑھیں گے؟ یہ بڑا عام سوال ہے۔ پہلے میں آپ سے یہ عرض کر دوں کہ ہم نے امپورٹس 21 ارب ڈالر کم کی ہیں پچھلے سال، 21 ارب ڈالر پچھلے سال کے مقابلے میں۔ اب اگر تو اس وجہ سے منفی گروتھ ریٹ ہو گئی۔ IMF اور نان IMF، اگر آپ دوائیاں بھی امپورٹ نہیں کر رہے، مشینری بھی نہیں کر رہے، تو پھر آپ کا صنعت تجارت تو چلے گی نہیں۔ تو اس کا مطلب ہے تو ہمیں بڑھانی تھی، IMF نہ بھی کیا تب بھی بڑھانی تھی۔ اس لیے ایک دوسرے یہ تھا کہ ضرور ہمیں قرضے ملیں گے۔ 4 ارب ڈالر کے امپورٹس آپ کر چکے ہیں، کنٹینر میں مال پڑا ہے، وہ بھی آپ کو ریلیز کرنا ہے 4 ارب ڈالر۔ آپ نے ملٹی نیشنلز کو پروفٹ بیچنے سے روکا ہوا ہے، وہ پروفٹ بیچنے کے لیے بے چین ہیں، بالکل وہ بھی جانا ہے آپ کا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امپورٹس بھی آپ کی یقیناً بڑھنی ہے، اس میں کوئی شبے کی بات نہیں ہے، وہ بھی بڑھے گی۔ لیکن جیسے میں نے کہا کہ آپ کو 2 قرضے بھی ملیں گے، رول اوورز بھی ہوں گے، تو یہ جو آپ کو پیسے ملیں گے، میرا اب بھی یہ خیال ہے کہ جب یہ حکومت جائے گی تو اس وقت ہمارے جو اسٹیٹ بینک کے ریزروز ہیں اس میں کوئی 5 ارب ڈالر کا اضافہ ہو چکا ہوگا، مگر وہ عارضی اضافہ ہوگا، اس سے ان کو سیاسی فائدہ ہو جائے گا، لیکن الٹیمیٹلی روپے کی قدر میں بہتری کل بھی آئے گی، آج بھی آئی ہے، لیکن یہ پھر گرے گا، کیونکہ آپ کے اشاریے خراب ہیں، روپے کی قدر بھی گرے گی، ریزروز پر بھی آپ کے دباؤ آئے گا، اس لیے کہ آپ کے انڈیکیٹرز خراب ہیں، اور ٹھیک کرنے کے لیے جو اصلاحات چاہیے ہیں وہ آپ کرنے کے بجائے صرف اور صرف پورا زور جو ہے وہ ملکی قرضوں پر ہے۔